बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मरने के बाद मुर्दे की कब्र में सबसे पहली हरकत क्या होगी? जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। अज़ाब कब्र से मुराद बरज़ख में होने वाला अज़ाब है। इसे अज़ाब कब्र इसलिए कहा जाता है कि आम तौर पर मैयत को कब्र में ही दफन किया जाता है, वरना जिसे अल्लाह ताला ने अज़ाब देने का इरादा फरमाया है उसे अज़ाब ज़रूर होगा, चाहे वो कब्र में दफन हो या ना हो, खा उसे दरिंदों ने खा लिया हो या उसे जलाकर उसकी खाक हवा में उड़ा दी गई हो। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने शौहर अबू सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु की वफ़ात का वाक़या इस तरह बयान करती हैं कि वफ़ात के वक्त मेरे शौहर की आंखें खुली थीं, जबकि जिस्म हरकत में ना था और ना ही वो बोल सकते थे। किसी ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरे शौहर की इस हालत की खबर दी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर तशरीफ़ लाए। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे शौहर के पास आए तो उन्होंने देखा कि मेरे शौहर की आंखें खुली हैं, तो उन्होंने अपने हाथ मुबारक से आंखें बंद करते हुए फरमाया, जब मौत का फरिश्ता इंसान की रूह कब्ज़ करता है तो मरने वाले की आंखों की रोशनी भी रूह के साथ चली जाती है। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से ये अल्फाज निकले तो घर वालों ने रोना शुरू कर दिया कि अबू सलमा रज़ी अल्लाह अन्हु अब इस दुनिया में नहीं रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मरने वाले को हमेशा अच्छे अल्फाज में याद किया करो, क्योंकि उस वक्त फरिश्ते पास होते हैं। मैयत के इर्द गिर्द बैठे हुए लोग जो बातें करते हैं, फरिश्ते उनकी बातों पर आमीन कहते हैं। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि ऐ अल्लाह, अबू सलमा को कब्र के अजाब से महफूज फरमा और इसको अपने ख़ास बंदों में शामिल कर ले जिन पर तेरा ख़ास करम है। उनकी कब्र पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाना और कब्र को नूर से माला माल कर देना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ से साबित होता है कि जब मुसलमान विसाल कर जाता है तो अल्लाह ताला मुसलमान की कब्र में नूर और रहमतें अता करता है, जबकि गैर मुस्लिम मरता है तो अल्लाह ताला उसकी कब्र को तंग और अजाब से भर देता है। इस दुनिया से पर्दा करने के बाद इंसान के लिए सबसे पहली ख़तरनाक मंजिल कब्र ही है। अगर इंसान अपनी पहली मंजिल यानी कब्र के अजाब से बच जाए तो इसके लिए बाकी सब मंजिलें पार करना कोई मुश्किल नहीं रह जाता। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान को मरने के बाद बहुत सी मंजिलें तय करना पड़ती हैं, जिनमें सबसे पहले कब्र का अजाब होता है। अगर इंसान कब्र की सख्ती से बच जाए तो दूसरी मंजिलें उसके लिए आसान हो जाती हैं। एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रिस्तान से गुजर रहे थे तो रसूल अकरम ने कब्र का अजाब बयान करते हुए फरमाया कि मुझे इस बात का डर ना होता कि तुम मैयत को कब्र में दफनाना छोड़ दोगे तो मैं अपने रब्बे करीम से दुआ फरमाता कि वो तुम लोगों को भी कब्र के अजाब से आगाह कर देता, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह मैं देख रहा हूँ और सुन रहा हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सहाबा कराम को कब्र के अजाब से आगाह करते तो सबके रोंगटे खड़े हो जाते। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मरने के बाद कब्र इंसान की पहली सीढ़ी है। जिस बंदे की ये मंजिल आसान हो गई तो बाकी सब मंजिलें उसके लिए आसान कर दी जाती हैं। जिसने इस मंजिल से आसानी हासिल ना की तो इसके लिए दूसरी मंजिलें अबूर करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने आज तक कब्र से सख्त तरीन मंजर कभी नहीं देखा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है कि मैयत को जब कब्र में दाखिल करके घर की तरफ लौटते हैं तो मैयत लोगों के चलने की आवाज़ को अच्छी तरह सुन रही होती है। अगर मरने वाला सच्चा मुसलमान है तो नमाज उसके सर की तरफ, रोज़ा उसके दाएं तरफ, ज़कात उसके बाएं तरफ और दूसरे जितने भी उसके नेक अमाल होते हैं वो उसके पाँव की तरफ आ जाते हैं। और जब भी कब्र का अजाब उसके पास आता है तो नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, सदका व खैरात उसके नेक अमाल उसकी हिफाजत करते हैं। फिर उसे कहा जाता है कि बैठ जाओ, चुनाचे वो बैठ जाता है। उसको सूरज ऐसे दिखाई देता है जैसे ग़ुरूब होने को हो। फिर उसे कहा जाता है, तुम उस शख्स के बारे में जो तुम में माबूस हुआ था क्या कहते हो? उसके मुतल्लिक़ क्या गवाही देते हो? वो कहता है,
مجھے ذرا نماز پڑھ لینے دو۔ اسے کہا جاتا ہے کہ تم ان قریب یہ کام کر لو گے، پہلے اس سوال کا جواب دو کہ تم اس شخص کے بارے میں جو تم میں مابعوث ہوا تھا کیا کہتے ہو اور کیا گواہی دیتے ہو۔ وہ گواہی دے گا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں جو اللہ کا دین لے کر تشریف لائے۔ پھر اسے بولا جائے گا کہ اسی یقین کے ساتھ تم حیات رہے اور اسی پر تم کو دنیا سے اٹھا لیا گیا اور اسی کے ساتھ تم کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ ان سب باتوں کے بعد اس کے لیے جنت کا دروازہ کھولا جاتا ہے۔ وہ قبر میں ہی جنت کو دیکھ کر بہت خوش ہو جاتا ہے۔ پھر اس کو جہنم کا دروازہ کھول کر دکھایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے اگر تیرے اعمال اچھے نہ ہوتے تو تم کو جہنم کے گہرے حصے میں ڈال دیا جانا تھا۔ نیک بندے کی قبر کو اللہ تعالیٰ کو شادہ اور نور سے منور فرما دیتا ہے۔ روح کو اعلیٰ قسم کا عطر لگا کر پاکیزہ جگہ پر رکھ دیا جاتا ہے۔ غیر مسلم کے بارے میں یہ فرمان ہے کہ جب قبر کا عذاب ان کے جسم پر آتا ہے تو ان کے ارد گرد کوئی بھی نیک اعمال نہیں ہوتے جو ان کی حفاظت کر سکیں۔ پھر اس کافر کو حکم دیا جاتا ہے کہ یہاں پر بیٹھ جاؤ، تو وہ ڈرتا ڈرتا بیٹھ جاتا ہے۔ اس کو آخری نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں پوچھا جائے گا تو وہ کچھ نہیں بتا سکے گا کہ یہ کون ہے۔ پھر ان کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بتایا جائے گا تو وہ جواب دے گا کہ میرے علم میں نہیں ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون ہے۔ پھر اس کو فرمایا جائے گا تو دنیا میں غیر مسلم تھا، غیر مسلم مرا اور غیر مسلم ہی دوبارہ زندہ ہوگا۔ پھر اس کو جنت کا دروازہ کھول کر دکھایا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اگر تیرے اعمال نیک ہوتے تجھ کو ہمیشہ کے لیے جنت میں گھر مل جانا تھا۔ پھر اس کو وہاں سے جہنم میں لے جایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ تو نے ہمیشہ ہی گناہوں کو پسند کیا ہے، اس لیے تیرا ٹھکانہ یہ جہنم ہے۔ وہ جہنم کو دیکھ کر حیران ہوگا اور کہے گا کہ کاش میرا بھی نامہ اعمال نیک ہوتا اور مجھے جنت میں داخل کر دیا جاتا۔ پھر اللہ تعالیٰ اس کافر کی قبر کے چاروں اطراف کو آپس میں ملا دے گا کہ اس کی پسلیاں ریزہ ریزہ ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ جو بندہ میرے بتائے ہوئے کاموں پر عمل نہیں کرے گا تو میں اس کے لیے قبر کو تنگ کر دوں گا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب انسان کا انتقال ہوتا ہے تو اس پر صبح و شام اس کا ٹھکانہ پیش کیا جاتا ہے۔ اگر وہ اہل جنت میں سے ہے تو جنت والوں کا مقام، اور اگر اہل جہنم میں سے ہے تو جہنم والوں کا مقام اس کو دکھایا جاتا ہے۔ پھر کہا جاتا ہے کہ یہ تیرا ٹھکانہ ہے یہاں تک کہ اللہ تجھ کو قیامت کے دن اٹھائے گا۔ اس طرح حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ ایک یہودی عورت ان کے پاس آئی اور اس نے عذاب قبر کا ذکر کرتے ہوئے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو دعا دی، اللہ تعالیٰ آپ کو عذاب قبر سے بچائے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس بابت سوال کیا کہ کیا واقعی عذاب قبر ہوتا ہے؟ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جی ہاں، عذاب قبر برحق ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں اس کے بعد میں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمیشہ دیکھا کہ ہر نماز میں آپ عذاب قبر سے پناہ مانگتے تھے۔ حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عذاب قبر کے 3 حصے ہیں۔ 1/3 عذاب پیشاب سے نہ بچنے کے سبب، 1/3 غیبت کے سبب اور 1/3 چغل خوری کے سبب ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں قبر کی سختیوں اور عذاب قبر سے محفوظ رکھے، ہمیں قبر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہچان نصیب فرمائے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ دیں۔